अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नबीला सिंधु। अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस करें। पहले तो आपने पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगा दिया, ना कोई एविडेंस, ना कोई सोचा कि इसके अंदर पाकिस्तान का क्या फ़ायदा है। किसी किस्म की आप तहकीकात करवाना चाहते हैं इस इंसिडेंट में कि कोई पाकिस्तानी इसमें मुलव्वस था, हम तैयार हैं। अगर कोई पाकिस्तान की ज़मीन इस्तेमाल कर रहा है, हमारे से ये दुश्मनी है, ये हमारे इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ है। और दूसरी चीज़, जब भी हिंदुस्तान से हम डायलॉग की बात करते हैं, हिंदुस्तान की प्री कंडीशन होती है कि पहले दहशतगर्दी की बात की जाए। मैं आपको ये कहता हूँ कि हम दहशतगर्दी की भी बात करने के लिए तैयार हैं। कश्मीर के नौजवान उस इंतहा पे पहुंच चुके हैं जो वो मौत का उनका खौफ ही उतर गया है। कोई तो वजह होगी। क्या आप समझते हैं कि ये वन डायमेंशनल ऑपरेशन, जुल्म करना, मिलिट्री के जरिए मसला हल करना, क्या ये अगर आज तक कामयाब नहीं हो तो आगे कामयाब हो जाएगा? अगर आप ये समझते हैं कि आप पाकिस्तान के ऊपर कुछ किसी किस्म का हमला करेंगे, पाकिस्तान रिटेलिएट करने का सोचेगा नहीं, पाकिस्तान रिटेलिएट करेगा। हम सब जानते हैं कि जंग शुरू करना आसान है, शुरू करना तो जंग इंसान के हाथ में होती है, लेकिन जंग ख़त्म करना इंसान के हाथ में नहीं होती। ये मसला जो आखिर में हल होगा, जिस तरह अफगानिस्तान में, ये भी डायलॉग और बातचीत से हल होगा। अस्सलाम वालेकुम। एक्सपर्ट्स पे मैं आपके साथ नबीला सिंधु। पैनल का तारुफ करवा दूं। पैनल में शामिल है फहद हुसैन साहब, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शेख साहब, आमिर इलियास राना साहब, फैसल हुसैन साहब और साथ हासिल रहेगा हाफिज ताहिर महमूद अशरफी साहब का। बात वही होगी जो जुबान ज़दे आम है। पुलवामा हमले पर पाकिस्तान ने गीदड़ भक्तियों का मुंह तोड़ जवाब दिया। आज वजीर आज़म इमरान खान ने भारत के खिलाफ जारहाना इनिंग्स खेलते हुए मकबूजा कश्मीर की बिगड़ती सूरत हाल और पुलवामा हमले पर मुख्तसर मगर जामे खिताब किया। इमरान खान ने अपने खिताब में कौम की भरपूर तर्जुमानी करते हुए इंतहा पसंद नजरियात की हामिल मोदी सरकार को कई पैगाम दिए। उन्होंने मसला कश्मीर के हल के लिए मुज़ाकरात की ज़रूरत पर जोर दिया और वाज़े किया कि इल्ज़ाम तराशियों और जंगों से मसाइल हल नहीं होते हैं। भारत को अफगानिस्तान की तरफ तमाम तस्फिया तलब मसाइल के हल के लिए मुज़ाकरात की मेज़ पर आना पड़ेगा। वज़ीर आज़म ने पुलवामा हमले पर भारतीय इल्ज़ामात को यकसर मुस्तरद किया और पेशकश की कि अगर भारत हमले में किसी पाकिस्तानी के मुलव्वस होने का काबिल अमल और ठोस सबूत फराहम करे तो कानून के मुताबिक जरूर कार्रवाई होगी। खिताब के आखिर में वजीर आजम ने इंतहा पसंद मोदी सरकार को अक्ल और हिकमत से काम लेने का मशवरा देते हुए खुले जहन के साथ आगे बढ़ने की दावत दी। साथ ही साथ दो टोक अल्फाज में खबरदार किया कि अगर भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ किसी मुहिम जोई की कोशिश की तो हमारे पास फौरी और भरपूर जवाब देने के अलावा दूसरा कोई ऑप्शन नहीं होगा। भारत को पता होना चाहिए कि जंग शुरू करना इंसानों के हाथ में होता है, लेकिन जंग खत्म करना इंसान के हाथ में नहीं होता है। इसी मुनासबत से एक्सपर्ट्स के लिए सवाल कि क्या भारत का सऊदी वली अहद के दौरे पर पाकिस्तान को बदनाम करने का प्लान नाकाम हो गया? जनरल साहब, आपसे इसका मैं आगाज करूंगी। आज जो वजीर आजम इमरान खान ने खिताब किया, लगा कि एक स्टेट का लीडर बात कर रहा है, न सिर्फ बात कर रहा है बल्कि वो अज़्म का इजहार कर रहा है कि हम किसी से भी डरने वाले नहीं हैं और हमारे पास ऐसा कुछ भी नहीं है कि जिसको हमें खोने का खौफ हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हुकूमत पाकिस्तान ने 2-3 अच्छे ऐसे स्टेप्स लिए हैं जिनकी वजह से मेरा ख्याल है कि हिंदुस्तान का जो ऑफेंसिव है बड़ी हद तक, वो डिप्लोमेटिक कह लीजिए या प्रोपेगेंडा ऑफेंसिव, वो बड़ी हद तक ब्लंट हो गया। उसमें एक तो इन्होंने जो सफ़ीरों की यहाँ पे ब्रीफिंग्स की और टिट फॉर टैट किया, अपना सफ़ीर वापस बुलाया वहाँ से मुज़ाकरात के लिए या कंसल्टेशंस के लिए। और इसके साथ साथ प्राइम मिनिस्टर का अपना ये एड्रेस आप देख लीजिए, ये इसमें बड़ा भरपूर जवाब दिया गया है। और फिर शहजादा सलमान जब यहाँ पे थे तो उनको भी ब्रीफिंग दी गई है और मेरा ख्याल है कि जब वो इंडिया में होंगे तो इस पे वो बात करेंगे। ये तो वो चीज़ है जो कि आपने एक डिप्लोमेटिकली एक सिचुएशन को हैंडल करने के लिए किया। लेकिन जो खिताब है प्राइम मिनिस्टर का, उसमें 3 नुकात बहुत ही बड़े ज़बरदस्त और बड़े वाज़ेह हैं। एक तो उन्होंने ये कहा कि
آپ نے کشمیریوں کو اس حال تک پہنچایا، یہ اپنے آپ کو جھانک کے دیکھنا چاہیے کہ وہ کیوں اس حال تک پہنچے ہیں کہ جہاں ایک آدمی بالکل پرامن طریقے سے احتجاج کرتا ہے، پتھر مارتا ہے، آپ اس کو گولی سے جواب دیتے ہیں، اس کا گھر مسمار کر دیتے ہیں، اس کا گھر جلا دیتے ہیں، ان کی عورتوں کی بے عزتی کرتے ہیں. پھر اس کے پاس کیا رہ جاتا ہے؟ اگر ایک آدمی کی زندگی اتنی بیکار ہو چکی ہے تو وہ پھر اس زندگی سے تنگ ہے، وہ پھر اس سے کچھ نہ کچھ کر کے نجات پاتا ہے. وہ کہتا ہے کہ اگر میں نے اسی طرح مارے جانا ہے تو پھر میں کچھ کر دوں. تو یہ ایک بڑی فرٹائل گراؤنڈ ہے جہاں آپ نے خود یہ کام کیا، اور آپ نے دیکھا کہ بھارت پورے میں کشمیریوں کے خلاف وہاں نفرت کا ہی پرچار ہو رہا اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اور پھر یہ کہا انہوں نے کہ جی آپ نے جو بھی جس سے بھی تحقیقات کرانی ہے کروائیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور ہماری زمین، ہماری پالیسی ہے کہ ہماری سرزمین کوئی استعمال نہیں کرے گا. میرا خیال ہے کہ یہ ایک بڑا واضح پیغام انٹرنیشنل کمیونٹی کو دے دیا گیا ہے کہ کیونکہ یہ بڑا ہائیسٹ لیول پہ بھی گیا ہے. مصیبت یہ تھی کہ اس قصے میں جہاں تک میری اسیسمنٹ ہے، اس سارے کھیل میں را اور سی آئی اے کا تعاون تھا. آپ نے دیکھا کہ جیسے ہی انڈیا نے الزام عائد کیا، بغیر کچھ سوچے سمجھے امریکہ سے اس کی تائید آ گئی اور پاکستان کے اوپر دباؤ کا قصہ آ گیا. سو اس میں نظر آتا ہے کہ 2-3 جگہوں پہ کچھ مفادات ملکوں کے پریشر پاکستان کے اوپر پریشر لانے کے لیے تھے، لیکن حکومت نے چونکہ سمجھداری سے اس کو ہینڈل کیا تو وہ پریشر سے بچنے کا آپ کو رستہ مل گیا. ورنہ یہ امریکہ انڈیا وغیرہ مل کے آپ کو کارنر کرنے کے چکر میں تھے. اسی وجہ سے چائنا نے بھی، ان کے پورا میڈیا جو ہے وہ اس چیز کو اچھال رہا اور وہ کہہ رہا ہے کہ ہندوستان کو زیب نہیں دیتا کہ وہ اس طرح الزام تراشی کرے بغیر ثبوت کے. تو میرا خیال ہے کہ ہماری حکمت عملی بڑی حد تک کچھ لیٹ ہوئی لیکن بہر صورت کامیاب نظر آ رہی ہے. ٹھیک ہے مولانا صاحب، حکمت عملی کافی حد تک کامیاب نظر آ رہی ہے. آج وزیر اعظم نے جب خطاب کیا تو انہوں نے واضح الفاظ میں یہ کہا کہ ایک ایسے موقع پر جب پاکستان کو ضرورت ہے مستحکم کرنے کی اور کوشش کی جا رہی تھی کتنے لمبے عرصے سے کہ سعودی ولی عہد کا دورہ جو ہے وہ کامیاب بھی ہو، اس کو ممکن بھی بنا پائے، ایسے موقع پر پاکستان کو ایسی کوئی بھی حماقت کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ بھارت نے اس منفی پروپیگنڈے کا کس حد تک استعمال کیا، پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کی، لیکن پاکستان نے اس ساری صورتحال کو کتنے اچھے طریقے سے ہینڈل کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم. گزارش یہ ہے کہ پاکستان نے بہت ہی فہم سے، عقل سے، تدبر سے اور جذبات سے ہٹ کر اس معاملے کو حل کیا. یہ بیسیکلی مقصد یہی تھا کہ کسی نہ کسی طریقے سے جو محمد بن سلمان کا پاکستان کا دورہ ہے، یا تو اسے روکا جائے یا اسے ناکام بنایا جائے. پاکستان الجھ جائے گا جو کچھ الزام تراشی ہو رہی ہے اس کے جواب میں، اور یہ دورہ ناکام ہوگا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بڑا حکومت نے بہت عقل مندی کا کام کیا. اور آج جو عمران خان صاحب نے خطاب کیا ہے یہ بڑا واضح انہوں نے کر دیا ہے کہ دیکھو ہم کمزور نہیں ہیں، اگر تم ہماری طرف بری نظر سے دیکھو گے تو اس کا جواب بھی ہمیں دینا آتا ہے اور ہم جواب دیں گے. بالکل. لیکن اگر تم اس مسئلے کو حل کرنا چاہتے ہو تو افغانستان کی مثال انہوں نے دی جہاں 37 ملک مل کر افغانیوں کو غلام نہیں بنا سکے، تم بھی کشمیریوں کو غلام نہیں بنا سکتے ہو. اور تمہاری وجہ سے آج کشمیری نوجوان اس مقام پر پہنچ گیا ہے کہ وہ اپنی جان قربان کرنا جو ہے وہ اس کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی ہے. اس کی جان جو ہے کیوں؟ وہ دیکھتا ہے میری بہنوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، وہ دیکھتا ہے میری ماؤں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، وہ دیکھتا ہے میرے بوڑھوں کا قتل عام ہو رہا ہے، وہ دیکھتا ہے کہ وادی کشمیر جو خوبصورت کائنات میں جنت ہے وہ قبرستان بن گئی ہے. اس جگہ تک لانے والا اسے کون ہے؟ وہ ہندوستان اور اس کی فوج ہے اور اس کی پالیسیاں ہیں. پاکستان نے تو جا کے وہاں کسی کو کیا پاکستان کے کہنے پر کوئی اپنی جان دے گا؟ کو پاکستان کسی کو کہے کہ تم میرے لیے جا کے اپنی جان قربان کر دو؟ وہ کشمیری اپنی آزادی کے لیے اور ہندوستان کے مظالم کے خلاف اپنی جان قربان کر رہے ہیں. اور ایسے وقت میں یہ خود کشمیریوں کی جدوجہد کے خلاف پاکستان میں جو امیر محمد بن سلمان آ رہے تھے ان کی آمد کے خلاف ہندوستان نے ایک ڈرامہ کیا. اور ہندوستان یہ چاہتا تھا کہ وہ یہاں نہ آئیں اور ہندوستان مظلوم بن کے ان کے سامنے پیش ہو. لیکن میں یہ بات بڑے دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ جب امیر محمد بن سلمان جائیں گے ہندوستان آج رات یا کل جب وہ پہنچیں گے وہ ہندوستان کو ایک بات ضرور کہیں گے کہ مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھو اور پاکستان کے خلاف کوئی ایڈوینچرزم کرنے کی کوشش نہ کرنا، کوئی حرکت نہ کرنا.
इससे जो नुकसान होगा वो इस खित्ते का तो होगा ही होगा, मुमकिन है हिंदुस्तान का बहुत बड़ा नुकसान हो जाए। ये बात वो समझाएंगे, इसीलिए उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात की टेबल, हमें मसला कश्मीर समेत तमाम मामलात में मुज़ाकरात की टेबल पर हमेशा हमने हिंदुस्तान को दावत दी है और हिंदुस्तान जारहियत पे उतरा रहता है। मेरा सवाल ये है कि गुलभूषण जो है वो किसने भेजा पाकिस्तान में? गुलभूषण ने कितना कत्ले आम जो किया है, क्या हिंदुस्तान उसका जवाब दे सकता है? क्या अफगानिस्तान में जो रा के एजेंट बैठे हैं और जो अफगानिस्तान के इंटेलिजेंस के बाद जो जिम्मेदार हैं उनके साथ मिलकर पाकिस्तान के APS स्कूल हो, गुलशन इकबाल पार्क हो, क्या क्या मैं जिक्र करूं, जो कत्ले आम हुआ, अगर हमने उस वक्त आपको जवाब नहीं दिया तो हम आज जब हमारे घर में इतना बड़ा मेहमान आ रहा था और हम एक नई सिमत में जा रहे थे अपने दोस्त सऊदी अरब के साथ, वाकई इमरान खान साहब ने बिल्कुल ठीक कहा है कि हम इतने बेवकूफ़ नहीं हैं और ना हम ऐसी बेवकूफ़ी करेंगे। काश दुनिया जो है वो हिंदुस्तान को थोड़ी सी अकल अगर कहीं से मिलती है तो वो खरीद के दे दे। और ये बात याद रखिए, आज इमरान खान साहब ने बड़े अच्छे अंदाज में, बड़े ही मासूमाना अंदाज में जो कहना था कह दिया। इस थोड़े को हिंदुस्तान बहुत समझे, वगरना इस खित्ते के अमन से अगर वो खेलने की कोशिश करेगा तो इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान और इस खित्ते के अमन से नहीं खेलने देगा, नहीं खेलने देगा। फाज साहब, जिस तरह से आज इमरान खान ने एक और भी बहुत बड़ी बात वजीर आजम पाकिस्तान ने कही कि दहशतगर्दी से सबसे ज्यादा मुतासिर पाकिस्तान रहा, लेकिन दहशतगर्दी पर भी बात करने के लिए पाकिस्तान को, भारत को उन्होंने जो है वो टेबल पर आने की दावत दे दी है। क्या अब भी भारत के पास कोई राह फरार है? दहशतगर्दी से मुतासरा शख्स जो मुल्क है वो आपसे कह रहा है कि आइए टेबल पर बात करते हैं, क्योंकि जंग शुरू करना इंसान के हाथ में है, जंग खत्म करना इंसान के हाथ में नहीं। नबीला, आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक तीर से 3 शिकार किए। ठीक, पहला शिकार उन्होंने किया है इंटरनेशनल कम्युनिटी, बैनुल अक़वामी पब्लिक ओपिनियन, और उनको अपने मैसेज में ये पैगाम दिया है कि पाकिस्तान अमन चाहता है, पाकिस्तान मुज़ाकरात की जो राह है उसको पकड़ना चाहता है, पाकिस्तान का जंग करने के लिए कोई इंटरेस्ट नहीं है, पाकिस्तान अपनी ज़मीन को किसी और मुल्क पे हमला करने वालों के लिए उन लोगों को मुल्क दुश्मन समझता है। ये तमाम मैसेजेस जो हैं ये वो हैं जो इंटरनेशनल कम्युनिटी अच्छी तरीके से रिसीव करेगी, क्योंकि ये एक मैच्योर मैसेज है और ये एक ऐसा मैसेज है जिसको अक़वाम आलम वेलकम करेंगी। तो पहला तो ये बिल्कुल क्लियर मैसेज था। दूसरा मैसेज वज़ीर आज़म साहब ने दिया है भारत की अवाम को। उन्हें ये कहा है कि देखो, कश्मीर का मसला जो है वो उसका कोई मिलिट्री सोल्यूशन नहीं है, और उन्होंने जो एग्जाम्पल दिए मुझे ये लगा कि वो वाकई में उन तमाम भारत के शहरियों से मुखातिब थे जो पिछले चंद दिनों से जंग के बुखार में मुब्तला हैं, और उनके मीडिया से जो फुदकता फिर रहा है, छलांगे मार रहा है जैसे कि उसने आकर और यहाँ पे जंग करनी है। और उसमें वज़ीर आज़म ने यह भी मैसेज दिया भारत की आवाम को कि अगर हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं तो फिर आप मुज़ाकरात क्यों नहीं करना चाहते। बिल्कुल। और तीसरा जो शिकार किया है, जिसमें शायद उनको सबसे ज़्यादा लुत्फ आया होगा, वो भारत की हुकूमत का था, जिसको उन्होंने बिल्कुल वाज़ेह तौर पर कहा कि अगर आपने हमारे पे इल्जाम लगाना है तो पहले उसका एविडेंस प्रोड्यूस करें, ज़बानी जमा खर्च कुछ नहीं होगा, पहली बात। दूसरा, उन्होंने उनको कहा है कि आप अगर दहशतगर्दी के हवाले से बात करना चाहते हैं, सौ बिस्मिल्लाह, हम तैयार हैं बात करने को। और तीसरा 2 टोक मैसेज उन्होंने भारत की हुकूमत को और उनके वज़ीर आज़म को दिया है कि अगर आप पत्थर फेंकने का इरादा रखते हैं तो यहां से ईंट आएगी। बिल्कुल। और इन 3 शिकार करने के बाद मेरा ख्याल है आज पाकिस्तान का मौक़िफ़ इस हवाले से जितना क्लियर है और जितना वाज़ेह है शायद पहले नहीं था। ठीक है आमिर साहब, पाकिस्तान की जानिब से जितना 2 टोक जवाब दिया गया, जो वाज़ेह मौक़िफ़ अपनाया गया, क्योंकि भारत की तरफ से ये प्रोपेगेंडा पहली दफ़ा तो हो नहीं रहा है, इस तरह के प्रोपेगेंडे तो पहले भी होते रहे हैं, पाकिस्तान पर इल्ज़ाम तराशियां भी होती रही हैं और सर्जिकल स्ट्राइक की भी बातें होती रहती हैं, लेकिन जो मौक़िफ़ आज अपनाया गया है इस हुकूमत की जानिब से वो हमने पहले नहीं देखा। क्या ये मौक़िफ़ अपनाने के बाद भारत की हुकूमत के जितने भी प्रोपेगेंडे हैं वो आपको नाकाम होते दिखाई दे रहे हैं?
دیکھیں جو جواب وزیر اعظم عمران خان نے دیا اس میں تو کوئی بات ہی نہیں ہے نا کہ وہ جواب بہترین ہے. اور کل بھی ہم نے اپنے پروگرام میں کہا تھا کہ انڈیا اگر نیلم ویلی سوچ رہا ہے اور اگر انہوں نے سرجیکل سٹرائک کا جھوٹا سچا دعویٰ بھی کیا تو ان کو عملی جواب اس دفعہ پاکستان دے گا. اور آج وزیر اعظم نے اس کو کھل کے اظہار بھی کر دیا. اور ظاہر ہے انہیں اپنی کمپلیکیشنز کا پتہ تھا, وہ سعودی کراؤن پرنس کے وزٹ کو دیکھ رہے تھے. لیکن جو بات آپ نے کہی نا کہ پہلے نہیں دیا گیا, یہ وقت جب آتا ہے, جنرل ضیاء الحق نے بھی دیا تھا جا کے جواب, بالکل انڈیا میں دیا. پھر فہد صاحب کو یاد ہوگا یوم نیلا بٹ پہ 94-95 میں نواز شریف نے جب پہلی دفعہ اپوزیشن لیڈر کے طور پہ پاکستانی ایٹم بم کا اشارہ کر کے انڈیا کو بتایا تھا کہ ادھر غلطی مت کرنا, ہمارے پاس وہ چیز موجود ہے. اور پھر اب عمران خان نے رسپانس دیا. بالکل جب وقت آتا ہے ہماری قوت, ہماری قیادت سب مل کے ایک رسپانس دیتی ہے اور بتایا جاتا ہے کہ اگر کوئی کمزور ہے تو کیسے ہے, کوئی طاقتور ہے, اور اگر ہم اس خطے میں ایٹمی جنگ نہیں کرنا چاہ رہے اور ہم چاہتے ہیں کہ امن ہو اور ہماری امن کی خواہش کو کمزوری نہ سمجھا جائے, تو عمران خان صاحب نے بالکل ٹھیک رسپانس دیا ہے. انہیں یہ کہنا بھی چاہیے تھا کیونکہ 2-3 دن سے لوگ ویٹ کر رہے تھے کہ جی ہماری حکومت کیوں نہیں بول رہی, تو انہوں نے بتا دیا کہ کراؤن پرنس کا وزٹ تھا اور ہم نہیں چاہ رہے تھے. ظاہر ہے انڈیا اس پہ چاہ رہا تھا کہ ہم اسی طرح کا جواب اس وقت فوراً دیں تاکہ وہ رد عمل میں اپنے لیے آسانی پیدا کرے. آپ یہ دیکھیں ہم ثبوت کی بات کر رہے ہیں, ہمارے سوال میں بھی ہے ثبوت. انڈیا کے لیے ضرورت نہیں ہے وہاں, چونکہ کہانی صرف یہ ہے کہ الزام پاکستان پہ لگاؤ اور دنیا کو اپنے ساتھ ملاؤ. اب وہاں پہ انڈیا اور امریکہ دونوں ایک زبان بولتے ہیں, دونوں کے مقاصد ایک ہیں. پاکستان کو وہ گھیرنا چاہتے ہیں. چائنا کے ساتھ, روس کے ساتھ جو پاکستان کی ملٹری قوت اکٹھی ہوئی ہے, پاکستان کی سول ملٹری نے مل کے جو فیصلے کیے ہیں آئندہ کے مستقبل کے لیے, یہ بات امریکہ اور انڈیا کو بالکل ہضم نہیں ہو رہی, ان کے ساتھیوں کو نہیں ہو رہی. دیکھیں کل میں نے بات کی تھی, آپ بات سن لیں میری تھوڑی سی, کل بھی بات بیچ میں رہ گئی اور ادھوری ہوئی. وہ یہ ہوا کہ میں نے ایران کا ذکر کیا تھا کہ جی اس کا سوال سعودی وزیر خارجہ کو یہاں پہ نہیں دینا چاہیے تھا. میں آپ کو بتاؤں شاہ محمود قریشی سے پوچھا گیا بعد میں کہ یہ کیا ہوا, تو انہوں نے کہا یہاں پہ آ کے ایرانی صدر اور ایرانی وزیر خارجہ بھی امریکہ کو سنا جاتے ہیں. آپ بتائیں ہم کیا کریں. ہم پراکسی وار کی ہم نے ذکر کیا تھا کہ یہ سارے ملک ہمارے ملک کو آ کے پراکسی وار کے لیے یوز کرنا چاہتے ہیں. بھائی کیوں کرنا چاہتے ہیں, اپنی اپنی جنگیں اپنے اپنے ملکوں میں سے بات کریں. ٹھیک ہے عامر صاحب. اب وہاں جو ایرانی نائب وزیر خارجہ ہیں انہوں نے بھی انڈیا کی زبان بولی جب وہاں پہ ان کی وزیر خارجہ سشما سوراج اتری ہیں. یہ کام ادھر سے بھی نہیں ہونا چاہیے تھا, یہ کام سعودی عرب سے بھی ہماری زمین پہ نہیں ہونا چاہیے. ہمارے سب دوست ہیں, ہم لے کے چلنا چاہتے ہیں اور ہم اپنے دشمن کو جواب دینا بھی جانتے ہیں. ٹھیک ہے فیصل صاحب, ہم سب کے دوست ہیں اور ہم سب کو ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں. انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی ایک واضح پیغام کیا ہے, کیا اب بھی یہی ہوگا کہ بھارت کا موقف دیکھا جائے گا یا بھارت اپنی تمام تر کوششوں اور سازشوں میں ناکام ہوگا؟ دیکھیں یہ 6 مہینے سے پاکستان کا میڈیا جو ہے وہ عمران خان کو اور عمران خان کی حکومت کو جو ہے وہ بہت ٹف ٹائم دے رہا تھا, اور آخر میں تو عمران خان اتنا ٹف ٹائم دے رہا تھا, عمران خان جو ہے بالکل نڈال سے نظر آنے لگے تھے. لیکن یہ سعودی ولی عہد کے دورے کے بعد جو ہے عمران خان کو اور حکومت کو جو ہے ایک نئی روح بھی ملی ہے, اعتماد بھی ملا ہے, نئی توانائی بھی ملی ہے. تو آج کا جو عمران خان کا جو خطاب تھا اس میں ہم کو تینوں چیزیں نظر آئیں, نئی روح بھی نظر آئی, توانائی بھی نظر آئی اور اعتماد بھی نظر آیا. آج کی تقریر کا اگر ہم سیاسی اور اپنا بین الاقوامی تناظر میں اگر ان کی تقریر کا تجزیہ کریں تو وہ بہت ہی ایک منطقی جو ہے ان کی تقریر تھی. انہوں نے انڈیا سے جو ہے بہت سیدھی اور آسان لفظوں میں بات کی. 2 باتیں انہوں نے کی. انہوں نے کہا اگر تم لڑنا چاہتے ہو تو ہم بھی لڑنے کو تیار ہیں, پہل تم کرو گے تو جواب ہماری طرف سے بھرپور آئے گا. دوسری بات انہوں نے یہ کری کہ ثبوت لے آؤ. یہ ثبوت والی جو عمران خان نے جو بات کی ہے اس کو بھارتی حکومت کو صرف بین الاقوامی سطح پہ نہیں بلکہ بھارتی حکومت کے درمیان بھی جو ہے ان میں ایک مشکل میں ڈال دیا ہے کہ اگر آپ بھارت کے پاس ثبوت نہیں ہوں گے, خالی بھڑکے ہی مارتا رہے گا, تو اس کا جو یہ ثابت ہو جائے گا کہ سارا وہ جو ہے وہ ڈرامہ کھیل رہا ہے. اس کے پیچھے ہی جو موجودہ حکومت کی جو ایک انتہا پسندانہ سوچ ہے, جو الیکشن سے قبل جو بھارت میں ہمیشہ یہ مودودی حکومت کرتی, مودودی کی جو چاہنے والے اور انتہا پسند رکھنے والے پھیلاتے ہیں, اسی کی یہ سوچ کا یہ ایک شاخسانہ ہے. تو آج کے عمران خان کا جو خطاب تھا وہ بھارت کے عوام کے لیے بھی جو ایک پیغام ہے کہ وہ اپنی حکومت کے اس رویے کو سمجھیں کہ حکومت جو ہے وہ خود ان کے لیے کتنی جو ہے مشکلات پیدا کر رہی ہے. ٹھیک ہے فیصل صاحب, آپ کا بھی پوائنٹ ہے, ایکسپرٹس کی رائے آپ نے جانی. بڑھیں گے اگلے سوال کی جانب, اس بریک کے بعد ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक। पुलवामा हमले के बाद जंगी जुनून में मुब्तला मोदी सरकार और भारतीय अवाम पाकिस्तान और मुस्लिम दुश्मनी में तमाम हदें पार कर गए। हमले के बाद मोदी सरकार पर जंगी जुनून सवार है तो उसके इंतहा पसंद अवाम भी आपस से बाहर नजर आ रहे हैं। यहाँ तक के हक की बात करने वाले भारतीय सितारों को भी नहीं बख्शा जा रहा और उनके खिलाफ गद्दारी के फतवे जारी किए जा रहे हैं। पुलवामा हमले के बाद सोशल मीडिया पर भी गुज़िश्ता एक हफ्ते से भारतीय और पाकिस्तान सार्फिन के दरमियान जंग का सा समा है। इंतहा पसंद भारतीय पुलवामा हमले में पाकिस्तान को मुलव्वस करार देकर पाक सरजमीन के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की धमकियां दे रहे हैं तो पाकिस्तानी सार्फिन भी खट्टे मीठे और हल्के फुल्के अंदाज में भरपूर जवाब दे रहे हैं। ट्विटर पर एक इंतहा पसंद भारतीय सारिफ ने धमकी लगाई कि इस बार कश्मीर भी नहीं लाहौर भी लेंगे तो पाकिस्तानी सारिफ ने मज़ाहिया अंदाज में जवाब देते हुए लिखा, लाहौर तो मिल नहीं सकता, लाहौर कलंदर्स ही ले जाओ। एक्सपर्ट्स के लिए सवाल ये रखेंगे कि पाक भारत तनाव के दौरान किस मुल्क की आवाम हो जाती है ज़रूरत से ज़्यादा जज्बाती। पाल साहब, आपसे इसका आगाज़ करेंगे कि जज्बात किस तरफ जो हैं वो मनफी भी दिखाई दे रहे हैं और ज़्यादा जज्बाती भी नज़र आ रहे हैं। ख़ास करके अगर बात करें एक्टर्स की तो वो मोदी को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं और आवाम उन्हीं के खिलाफ होती चली जा रही है। देखिए नबीला, ये एक अजीब सी बात है कि भारत एक इतना बड़ा मुल्क है, 1.3 बिलियन उनकी आबादी है और वो कहता ये है कि मैं जो हूँ ना सिर्फ ये कि एक रीजनल पावर हूँ बल्कि मैं एक ग्लोबल पावर बनने के ख्वाब देखता हूँ। लेकिन वो पाकिस्तान से जो उनकी ऑब्सेशन है, यानी आप अभी तो चलें एक सूरत हाल डेवलप हुई भी है, लेकिन आम दिनों में भी अगर आप भारतीय मीडिया को देखें तो लगता ये है कि पाकिस्तान के अलावा उनके पास कुछ है नहीं, उनको एक बुखार चढ़ा रहता है पाकिस्तान का। दूसरी तरफ अगर आप हमारी तरफ देखें तो हमारे और इतने इश्यूज हैं। ठीक है, भारत हमारा हमसाया है, लेकिन हमें वो जुनून की तरह तारी नहीं होता हमारे ऊपर। लेकिन ये जो एक बहरानी कैफियत उन्होंने पैदा कर दी है, इसके बाद तो वाकई पहले कुछ परेशानी होती है, उसके बाद थोड़ी सी हंसी भी आती है, क्योंकि बज़ाहिर लगता ये है कि पाकिस्तान जो है वो एडल्ट है और इंडिया जो है वो 12-13 साल का बच्चा है जो छलांगे मारता फिर रहा है, जो कभी चीख रहा है, कभी चिल्ला रहा है, कभी जमीन पे लेटकर हाथ पैर मार रहा है, कभी धाड़े मार के रो रहा है। और पाकिस्तान एक एडल्ट की तरह, एक बड़े शख्स की तरह उसको कह रहा है कि आराम से, घबराने की बात नहीं, रिलैक्स करो, ठंडा पानी पियो। भारतीय मीडिया को आप देखें, यानी एक अजीब हैरत की बात है कि और ये आमिर इलियास साहब भी अच्छी तरह जानते हैं, फैसल साहब भी, कि हमसे ये को 10-12 साल पहले इनका प्राइवेट टेलीविजन शुरू हुआ है। अर्ली 90s में 91-92 में वहां पे प्राइवेट टीवी आ गया था। पाकिस्तान में तो 2002 में आया है, 2001 में आया है। लेकिन आज अगर अब उनके टेलीविजन को देखें तो लगता है कि कल इनको आज़ादी मिली है, कल इनको समझ आई है कि किस तरीके से आपने मीडिया को चलाना है। यानी अजीब एक बचकाना किस्म के तरीके से वो छलांगे मारते फिर रहे हैं। अभी खबर चल रही है कि जनाब वो टमाटर जो है वो हमें नहीं भेजेंगे और टमाटर रोक कर वो हमारे पे फतह याब हो जाएंगे। यानी एक अजीब तूफान बदतमीजी भी है और एक तमस्खुर भी इसका उड़ाया जाता है। और जो मुझे जो एक तरीके से खुशी हो रही है कि इस तमाम तरह की जो जुनून जो भारत ने खड़ा किया हुआ है, चाहे उसमें उसका मीडिया हो, उसके लोग हों, उसकी हुकूमत हो, यहाँ पे नबीला लगता है जैसे कि टोटल ठंड प्रोग्राम है। यहाँ पे लोग मजाक उड़ा रहे हैं। ये ट्विटर पे आप देखें, पाकिस्तानी कौम पीएसएल देखने में मसरूफ है, उधर से वो गालियां दे रहे हैं, इधर से हम उनका मजाक उड़ा रहे हैं। हम कह रहे हैं यार आपको जंग करनी है, 2 मिनट ठहर जाए, पहले हमारा पीएसएल खत्म हो जाए। यानी ये वाकई में आज पाकिस्तानी कौम का जो मूड है, जो एक जज्बा है और जो एक एतमाद है, ये वाकई में देख के खुशी हो रही है कि हमें कहा जाता था कि जनाब आप लोग ज्यादा जज्बाती लोग हैं। आज हम उस मुल्क को समझा रहे हैं कि थोड़ा सा अपनी औकात में रहो, हमें जरा आराम से सूरत हाल को एंजॉय करने दो। ठीक है, हम तो सूरत हाल एंजॉय कर ही रहे हैं, लेकिन जनरल साहब देखें तो बहुत से ऐसे लोग हैं जो पाकिस्तान के हक में बोलते हैं, वो बहुत ज्यादा मुश्किल में है। खास करके अगर सिद्धू साहब की बात करें तो उन्होंने जो जनरल कमर जावेद बाजवा साहब को जप्फी दी वो उनके गले ही पड़ गई है। और कपिल देव जो कि फादर ऑफ क्रिकेट हैं, उन्होंने एक बयान दे दिया, उसके भी खिलाफ पड़ गए। आखिर ये रवैया किस चीज की निशानदही करता है? देखिए, बात यह है कि मोदी साहब को पाकिस्तान बैशिंग ने पहली दफा पे किया और उसी की बुनियाद पे वो इलेक्शन जीत के हिंदू वोट को कैपिटलाइज किया और वो हुकूमत में आए। और अब वो दूसरी दफा वही खेल खेल के उनको उसका यूं कह लीजिए कि चस्का लगा है और मौका उनको मिल गया। ये उन्होंने क्रिएट किया, बाहर सूरत एक हाइप क्रिएट की और आज
आप देख लीजिए कि पूरा भारत पागलों की तरह पाकिस्तान के खिलाफ नाराबाजी कर रहा है और मोदी साहब उसको कैपिटलाइज करेंगे। तो ये तो उनको सियासी तौर पे सूट करता है और उन्होंने अपनी सियासत सारी की इसी चीज के ऊपर है। ठीक। अब बात यह है कि इसका नुकसान क्या है। आप जब इतनी नफरतें और इतनी हाइप क्रिएट कर लेते हैं अपने मुल्क में, तो उनकी तवक्कुआत फिर आपसे बढ़ जाती हैं कि आपने तो पाकिस्तान को सबक सिखाना था, अब क्यों नहीं सिखा रहे। जो पिछली दफा उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक का ड्रामा रचाया था उड़ी के वाक़े के बाद, उसकी वजह यही थी कि अवाम का प्रेशर बहुत ज्यादा बढ़ गया कि आप कुछ कर नहीं रहे पाकिस्तान के खिलाफ। ठीक तो है। करने का एक रिस्क होता है कि अगर आप कुछ करें तो आगे से अगर जवाब उसका सख्त आ जाए तो आपके लिए प्रॉब्लम बन सकती है। लिहाजा उन्होंने ड्रामा रचाया और अब भी ये मुश्किल उनके लिए बन गई। यहां तक हो गया है कि मैं ये देख रहा था, इस पे क्लिप्स आ रही हैं कि जम्मू में ऐलानात किए जा रहे हैं कि जिन भी कश्मीरी लोगों को यहाँ पे मकान किराए पे दिए गए वो कल तक खाली उनसे करवाए जाएं। बिल्कुल ऐसा ही है। आप कश्मीरियों से जिंदगी का, रहन सहन का हक भी छीन रहे हैं। तो जब इतनी नफरत कश्मीर में भी होगी, इतनी नफरत आप अपने लोगों में भी फैला देंगे, तो कल अगर हालात को नॉर्मल करने की कोशिश की गई या दोनों मुल्कों के दरमियान मामला को ठीक करने की कोशिश की गई, मुज़ाकरात के जरिए करने की कोशिश की गई, तो अवाम, इंडिया में अवाम की ताईद गवर्नमेंट को नहीं मिलेगी। पाकिस्तान में तो ये इशू रहा ही नहीं कभी। लिहाजा ये एक खतरनाक खेल है जो इंडिया खेलता है पिछले 2 टेन्योर से, यानी मोदी साहब के आने के बाद खास तौर पे ये खेला गया है। और अब की बार अगर ये खेल ज्यादा खेला गया तो फिर ये बहुत बड़ा नुकसान का सबब बन सकता है। जी फैसल साहब, जो ड्रामा रचाया जा रहा है, अवाम को जज्बाती किया जा रहा है, जिस तरह से जनरल साहब ने कहा कि अगर मामलात को नॉर्मल करने की कोशिश की गई तो फिर ये नॉर्मल नहीं होगा, आपको भी लगता है कि भारतीय अवाम इतनी ही जज्बाती है कि वो सिर्फ नफरत फैलाने के काबिल है, मोहब्बत फैलाने के काबिल नहीं है? देखिए नबीला, बहुत सादा सी बात है कि जो इंतहा पसंद हैं वो पाकिस्तान में भी पाए जाते हैं और इंतहा पसंद जो हैं वो भारत में भी पाए जाते हैं। लेकिन पाकिस्तान में इंतहा पसंदों को इंतहा पसंद ही समझा जाता है। कभी भी पाकिस्तान में इंतहा पसंदों ने अपने आपे से बाहर होने की कोशिश की तो पाकिस्तानी रियासती इदारों ने इसको रियासत के लिए चैलेंज के तौर पे लिया और इंतहा पसंदों के ख़िलाफ़ जो है बाकायदा यहाँ पे ऑपरेशन किए गए और इंतहा पसंदों का, दहशत गर्दों का यहाँ पे जो है वो खात्मा किया गया। पाकिस्तान में इंतहा पसंद को इंतहा पसंद और दहशत गर्द को दहशत गर्दी कहा जाता है। पाकिस्तान में इंतहा पसंद और दहशत गर्द जो है वो कभी हुकूमत हासिल नहीं कर सके। लेकिन इंडिया का मामला जो है इससे कतई तौर पे मुख्तलिफ है। वहाँ पे इंतहा पसंद इतने ताकतवर हैं और दहशत, जो एक दहशत गर्दी जो उनकी मेंटेलिटी और जहनीत का एक खासा है, वो इंतहा पसंद इतने ताकतवर हैं कि वो हुकूमत भी हासिल कर लेते हैं। उनके आगे जो भारतीय फोर्सेस हैं और वहाँ की जो रेगुलर कुव्वतें हैं वो दोनों जो हैं वो बेबस मालूम होती हैं और पूरा का पूरा जो भारत है वो इन इंतहा पसंदों के आगे जो है वो यलगमाल बन चुका है। तो ये भारत के लिए खुद जो है इंतहा पसंद जो है वो खतरा बन गया। ये मोदी सोच है, ये पाकिस्तान के लिए खतरा नहीं है, ये मोदी सोच जो है ये भारत के लिए खतरा है। तो भारतीय फोर्सेस को चाहिए कि वो पाकिस्तानी फोर्सेस से जो है वो तरबियत ले और भारत में इस इंतहा पसंदी के खिलाफ ऑपरेशन करे, क्योंकि पाकिस्तानी फोर्सेस को जो है बहुत तजुर्बा है इंतहा पसंदी के खिलाफ ऑपरेशन करने का। तो ये जो मोदी सोच है ये इस वक्त खुद भारत, पाकिस्तान से ज्यादा भारत के लिए जो है वो खतरा बन चुकी है। तो वहाँ पे जिस तरह पाकिस्तान में इंतहा पसंदी के खिलाफ और दहशत गर्दी के खिलाफ तमाम मुक्तबा फिक्र के लोग इज्तिमाई आवाज उठाते हैं, तो वहाँ भी भारत के जितने भी स्कूल ऑफ थॉट्स हैं उनको भी चाहिए कि वो पाकिस्तानी रवैये की तकलीद करते हुए इस इंतहा पसंदी के खिलाफ आवाज उठाएं, क्योंकि हम भी जो है वो एक कमजोर भारत नहीं चाहते, हम भी जो है इंतशार ज़्यादा भारत नहीं चाहते, हमें भी जो है एक हमें भी खत्ते का जो अमन है वो चाहिए, चाहे वो फिर हमारा हमसाया मुल्क भारत ही क्यों ना हो चाहते हैं। तो वहाँ पे जो जनूनियत है वो जनूनियत के खात्मे के लिए भारतीय फोर्सेस को, फौज को चाहिए कि वो एक बहुत एक संगीत तरह का एक ऑपरेशन करे और इस हवाले से, वरना ये खुद भारत के लिए ये तबाही का बाइस बन जाएंगे, लोग खुद उन्हीं को नुकसान होगा। आमिर साहब, अगर बात करें भारत के रवैये की, सबसे पहले इस किस्म के जब भी हरकत होती है, तिजारत पर पाबंदी लगा दी है, बॉर्डर्स बंद कर दिए हैं, उसके साथ साथ जो पाकिस्तानी स्टार्स हैं उन पर पाबंदी लगा दी और सबसे बढ़कर वहां पर मौजूद जो पाकिस्तानी है उन्हें ये अल्टीमेटम दे दिया गया है कि 48 घंटे के अंदर अंदर ये मुल्क छोड़ दिया जाए। क्या वो वाकई अभी तक इतने अडल्ट नहीं हुए हैं, इतने मैच्योर नहीं हुए हैं कि सारी सिचुएशन को समझ ही ना सके? और दूसरी जानिब अगर सरहद के इस पार देखा जाए तो पाकिस्तान इन तमाम मामलात को उतनी पजीराई भी नहीं दे रहा, उतने जज्बाती तरीके से देख भी नहीं रहा। हमारे लिए ये चीज़ कोई इतनी ज़्यादा अहमियत नहीं रखती है। हम वाकई इन तमाम बातों को हम समझ चुके हैं कि ये सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन जीतने की, इलेक्शन लड़ने की एक टैक्टिस ही है।
میں تو حیران ہوں ہم بحث کس بات پہ کر رہے ہیں کہ انڈیا میں یہ ہو جائے گا، انڈیا میں وہ ہو جائے گا. اپنی ایسی کی تیسی کرائے. اوٹ پٹانگ حرکتیں کر رہا ہے مودی تو کرنے دیں، مرتا ہے تو مرنے دیں. بھائی وہاں انتہا پسندوں کے لیے وہ کام کر رہے ہیں. ہمارا بالکل ٹھیک ہے، کام کوائٹ، اور میسج چلا گیا، پرائم منسٹر نے دے دیا کہ بالکل اس دفعہ گپ شپ نہیں ہوگی، ٹھوک دیں گے. تو جب ہم ٹھوکنے کا ارادہ کر چکے ہیں تو انڈیا کو بھی پتا ہے، ان کی فورسز کو بھی پتا ہے. یہ پہلے بھی اپنے بندے جب مرتے تھے سرجیکل سٹرائک کا کہہ کے اور ہم نے جواب دیا تو یہ لاشیں بھی نہیں گننے آئے وہاں پہ. جنرل رائٹ شریف سے ہماری گفتگو ہوئی تھی ایوان صدر میں، انہوں نے کہا اپنے بندے تو اٹھا لو، یہ تو وہ فورسز ہیں، ان کی کیا بندہ بات کرے. ایشو یہ ہے کہ ان کے لیے یہ مسئلہ ہے کہ انہیں الیکشن جیتنا ہے، کس قیمت پہ جیتنا ہے مودی سرکار کو. اسی لیے وہ دنیا کا ہر وہ الٹا کام کر رہے ہیں، وہاں پہ وہ جنگ کا ایک ماحول بنا رہے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا اور کیا کر دیں گے. اور اسی لیے ہمارے ہاں بالکل اچھی پوزیشن لی ہے ہماری حکومت نے، جذباتی فضا نہیں بنائی، ورنہ ہم اگر فضا بنائیں گے تو یہاں پہ بھی بہت کچھ ہو جاتا ہے. ایسی کوئی بات نہیں ہے، یہاں پہ ہوتا رہا ہے، ہم یہ کر سکتے ہیں. لیکن ایشو یہ ہے کہ ہمیں اپنا کام کرنا ہے، ہمیں اپنی جو معیشت ہے اس کو ٹھیک کرنا ہے، ہمارے ڈیٹس بہت ہیں، ہمیں اس طرف جانا ہے. اور اگر ایک پاگل ہمسایہ ایسی حرکتیں کر رہا ہے تو ٹھیک ہے، ہماری فورسز کھڑی ہیں، ان کو جواب دینے کے لیے ہمیں بالکل اعتماد بھی ہے اور حوصلہ بھی ہے. تو پھر اور تیاری بھی پوری ہے. یہ الگ بات ہے کہ ہم منظر عام پر نہیں لے کر آتے. حکومت کو حزب اختلاف کے ساتھ بیٹھنا بھی چاہیے اور ان کو بھی اعتماد میں لینا چاہیے. ٹھیک ہے اشرفی صاحب، یہ بات تو ہم سمجھ گئے، پاکستانی قوم تک سمجھ گئی کہ وہاں پر جب بھی الیکشن ہونے ہوتے ہیں اس طرح کی ہائپ کریٹ کر دی جاتی ہے، دنگے فساد کر دیے جاتے ہیں، پاکستان مخالف باتیں کر کے نعرے لگا کر ووٹ لینے کی کوشش کی جاتی ہے. یہ بات بھارتیوں کو کیوں نہیں سمجھ میں آتی ہے؟ مولانا صاحب یہ سوال آپ سے ہے. مولانا صاحب کو شاید آواز نہیں آ رہی ہے، ان کا بھی موقف لیں گے. ہم اپنے اگلے سوال کی جانب جائیں گے، ہمیں بریک لینا ہے. اگلا سوال ہمارا ہوگا کہ عالمی عدالت انصاف میں کلبھوشن یادو کیس جاری ہے، کس کی پوزیشن زیادہ سٹرونگ ہے؟ بریک کے بعد ساتھ رہیے گا. پوری طرح تیاری سے موجود ہیں، اٹارنی جنرل ڈیلیگیشن کو لیڈ کر رہے ہیں. انشاءاللہ کامیابی ہی ہوگی، ہم اچھا گمان رکھتے ہیں. ہمارا کیس بڑا مضبوط ہے. کمانڈر یادو رنگے ہاتھوں پکڑا گیا. India is asking for something that the ICJ has never ordered in the past, namely an order for acquittal, release and return to India of Commander Yadav. عالمی عدالت انصاف میں کلبھوشن یادو کیس کی سماعت جاری ہے اور آج پاکستانی وکیل خاور قریشی نے جاندار دلائل دیے تو بھارتی وکیل سر پکڑ کر بیٹھ گئے. قونصل رسائی کے بھارتی راگ پر پاکستانی وکیل نے دلائل دیتے ہوئے کئی سوالات اٹھائے اور پوچھا کہ بھارت نے کلبھوشن یادو کی شہریت کا اعتراف ہی نہیں کیا تو قونصل رسائی کا مطالبہ کیسا؟ اسی مناسبت سے ایکسپرٹس کے لیے ہمارا یہ سوال کہ عالمی عدالت میں کلبھوشن کیس جیتنا پاکستان کے موقف کی جیت کے لیے کتنا ضروری ہے؟ مولانا اشرفی صاحب، اس کا آغاز آپ سے کہ پاکستان کے موقف کی جیت کے لیے یہ کیس جیتنا کتنا ضروری ہے؟ دیکھیے یہ کیس انشاءاللہ ہم جیتیں گے. ایک قاتل سفاک درندہ جس نے بے گناہ انسانیت کا قتل عام کیا ہے، اور ہمارے پاس بے انتہا شواہد ہیں. اور کیا دہشت گرد بھی کبھی سفارتکار ہو سکتا ہے؟ نہ اس کا کوئی یہاں تعلق تھا، نہ واسطہ تھا. جو کچھ وہ ایران میں بیٹھ کے یہاں کر رہا تھا، آتا تھا جاتا تھا، وہ سب کے سامنے ہے. اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ اسے کوئی ریلیف ملے گا. انشاءاللہ ہم یہ کیس جیتیں گے. معذرت کے ساتھ وقت کی قلت ہے. جنرل صاحب، پاکستان کے دلائل مضبوط ہیں اور انڈیا کے دلائل کمزور، وجہ اس کی یہ ہے کہ جو نکات ہم نے اٹھائے، جیسے ہم نے ڈول پاسپورٹ کی بات کی، 17 دفعہ اس نے ٹریول کیا، پاسپورٹ اصلی ہے، اس کا فورنزک ٹیسٹ بھی ہو چکا ہے. اسی طرح اس کے ریٹائرمنٹ کی بات انہوں نے کی تھی، اس کی کوئی تفصیل نہیں انہوں نے دی. تو بھارت کے پاس دکھانے کو ہے کچھ نہیں. اس وجہ سے میرا خیال ہے کہ یہ کیس بھارت کے فیور میں نہیں جا سکے. موقف جو پاکستان کا ہے یہ جیتنا کتنا ضروری ہے پاکستان کی جیت کے لیے؟ دیکھیں ضروری ہے بھی صحیح اور اتنا نہیں بھی ہے، کیونکہ آئی سی جے جو ہے وہ پاکستان کے کورٹس کے جو فیصلے ان کو اوورٹرن تو کر نہیں سکتا. البتہ یہ ضرور ہے کہ اس سے یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ جو ان کی کہانی میں جو کمزوریاں تھیں، تو جھول تھا انڈیا کی کہانی میں، وہ ابھر کر ساروں کے سامنے آ رہا ہے. ٹھیک ہے عامر صاحب. السلام علیکم، میں ہوں نبیلہ سندھو. اپنا پسندیدہ شو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بر وقت معلومات کے لیے بیل آئیکن پریس کریں.